जब तुझे दावत दी जाए तो याद रख सबसे ऊंची जगह ना बैठना, कि अगर मेजबान तुझे ये ना कहती कि उठ और नीचे बैठ जाए, ये तेरे लिए बायसे शर्मिंदगी होगा। इसलिए सबसे हकीर जगह बैठो, ताकि जिसने तुझे दावत दी है वो अगर कहे उठ दोस्त और यहाँ ऊपर आकर बैठ, इस तरह तेरी बड़ी इज्जत होगी। याद रख, जो भी खुद को बुलंद करता है पस्त किया जाएगा, और जो खुद को पस्त करता है बुलंद किया जाएगा। एक बुरी औरत बेशुमार मर्दों को गुमराह कर सकती है, मगर बेशुमार मर्द मिलकर भी एक नेक औरत को गुमराह नहीं कर सकते। खामोशी की एक दुनिया है, इसमें अगर कभी आप दाखिल हो सकते हैं तो फिर ही आप इसका मजा ले सकते हैं। दाढ़ी रखने वाला दहशतगर्द नहीं होता, हाँ मगर दहशतगर्द दाढ़ी रख लेता है। पर्दा करने वाली तो बाइज्जत घराने की ही होती है, हाँ कुछ बेहया पर्दा ओढ़ लेती है। नमाजी तो धोखाबाज कभी नहीं होता, हाँ धोखाबाज नमाज पढ़ लेता है। एक बात हमेशा याद रखना, बुराई को खत्म किया करो, कभी नेकी को निशाना न बनाया करो। जब बारिश होती है तो खाली गड्ढे बारान रहमत से खुद ब खुद भर जाते हैं, और मोटे मोटे और ऊंचे टीले वैसे के वैसे सूखे ही रह जाते हैं। अपने आप को खाली रखो, क्योंकि खाली झोली ही भरी जाती है। हमेशा चार दीवारी में रहने वाली लड़कियों के इश्क से डरो, उन्होंने दुनिया नहीं देखी होती। वो जिसे चाहती है उसे बेइंतहा चाहती है, क्योंकि वही उनकी दुनिया होते हैं। कहते हैं कि एक दफा एक बाप बीमार था और आखिरकार वो मर गया। 3 दिन तक पड़ोसियों ने खाना भेजा, माँ ने कुछ दिन उसी पर गुजारा किया और बच्चों को खिलाया। फिर फाके पड़ने लगी, जिसकी वजह से बड़ा बेटा बीमार पड़ गया और बिस्तर पकड़ लिया। 5 साल की बच्ची ने माँ से पूछा कि माँ भाई कब मरेगा, तो माँ चुप हो गई और चौंक गई और कहा कि ये क्या कह रही हो। बच्ची ने मासूमियत से जवाब दिया, अम्मा भाई मरेगा तो फिर ही तो घर में खाना आएगा ना। दुनिया की सबसे भारी चीज आदमी की खाली जेब होती है, और खाली जेब के साथ चलना निहायत ही मुश्किल है। दुश्मन से दुश्मनी उससे मशवरा करने में टूट जाती है। अमीर को रिस्क में कचरा नजर आता है, और गरीब कचरे में भी रिस्क देख लेता है। तहजीब का हाल गरीब के घर से मिलता है। दुपट्टा फटा होगा लेकिन उनके सर पर होगा। जैसा सोचोगे वैसे ही बनोगे। तुम्हारी सोच ही तुम्हारी तकदीर है। जिसकी नजर में तमाम चीजें बेलज्जत हो जाए, उसने लज्जत का राज पा लिया। एक दिन हम सबको इस दुनिया से रुखसत होना है, और बाकी रह जाएंगी जारी रखी हुई तहरीरें, अपलोड की हुई वीडियोस और तस्वीरें। अब आपको इख्तियार है जारी रहने वाला गुनाह करे या नहीं किया। एक पुराने और बोसीदा मकान में गरीब मजदूर रहता था। मकान क्या था, बस आसार कदीमा का खंडर ही था। गरीब मजदूर जब सरे शाम घर लौटता, उसकी बीवी मासूमियत से कहती, अब तो घर का दरवाजा लगा दे, कब तक इस हल्के पर्दे के बिछोने पर रहेंगे। और हाँ, अब तो पर्दा भी पुराना होकर फट गया है, मुझे खौफ है कहीं चोर ही घर में न घुस जाए। शौहर मुस्कुराते हुए जवाब देता है, मेरे होते हुए भला तुम्हें क्या खौफ, फिक्र ना करो, मैं हूं ना तुम्हारी चौखट। गर्ज कई साल इसी तरह की बहसों मुबाहसे में गुजर गए। एक दिन बीवी ने इंतहाई इसरार किया कि घर का दरवाजा लगवा दे। बिलाखिर शौहर को हार मानना पड़ी और उसने एक अच्छा सा दरवाजा लगा दिया। अब बीवी का खौफ कम हुआ और शौहर की मजदूरी पर जाने के बाद घर में खुद को महफूज तस्वर करने लगी। अभी कुछ साल गुजरे थे कि अचानक शौहर का इंतकाल हो गया और घर का चिराग बुझ गया। औरत घर का दरवाजा बंद किए पूरा दिन कमरे में बैठी रहती। एक रात अचानक चोर दीवार फलांग कर घर में दाखिल हो गया। उसके कूदने की आवाज पर औरत की आंख खुल गई। उसने शोर मचाया, मोहल्ले के लोग आ गए और चोर को पकड़ लिया। जब देखा तो मालूम हुआ कि वो चोर पड़ोसी है। उस वक्त औरत को एहसास हुआ कि चोर के आने में असल रुकावट दरवाजा नहीं, मेरा शौहर था। इस चौखट से ज्यादा मजबूत वो चौखट थी। शौहर में लाख ऐब हो, लेकिन हकीकत यही है कि मजबूत चौखट सिर्फ शौहर है। तुम किसी को चाहो और वो तुम्हें ठुकरा दे तो ये उसकी बदनसीबी है, और इसके बाद तुम उसको जबरदस्ती अपनाना चाहो तो ये तुम्हारे नफ्स की जिल्लत है। बच्चे को गुस्से में हल्का सा थप्पड़ लगा दें तो वो रो पड़ेगा, मगर मजाक में मारे हुए जोर के थप्पड़ से भी हंसता रहेगा। नफ्सियाती दर्द जिस्मानी दर्द से ज्यादा शदीद होता है, और जुबान का लगा हुआ जख्म कुल्हाड़ी के जख्म से ज्यादा दर्दनाक होता है। हर वक्त तंजिया लहजा रखने वाला अपना वकार खो बैठता है। जिस छांव से इज्जत नफ्स जख्मी हो, उस छांव से धूप ही बेहतर है। ये हमारी आंखें नहीं बल्कि दूसरे की आंखें हैं जो हमें बर्बाद करती हैं। अगर सिवाय मेरे दुनिया के तमाम लोग अंधे हों तो मैं कभी उम्दा लिबास और खुशनुमा सामान की परवाह न करता।
میرے پاس وقت نہیں ان لوگوں سے نفرت کرنے کا جو مجھ سے نفرت کرتے ہیں، کیونکہ میں مصروف رہتا ہوں ان لوگوں میں جو مجھ سے محبت کرتے ہیں۔ زندگی بدلنے کے لیے لڑنا پڑتا ہے اور آسان کرنے کے لیے سمجھنا پڑتا ہے۔ وقت آپ کا ہے، چاہو تو سونا بنا لو اور چاہو تو سونے میں گزار دو۔ کچھ الگ کرنا ہے تو بھیڑ سے ہٹ کر چلو۔ بھیڑ ہمت تو دیتی ہے پر شناخت چھین لیتی ہے۔ کلاس میں جب اگلے بچے کو مار پڑتی تھی تو ہم سوچتے تھے کہ اب ہماری باری ہے۔ جنازہ دیکھ کر ہم یہ کیوں نہیں سوچتے؟ رات کی خاموشی بتاتی ہے کہ تاروں کی حقیقت اندھیرے اور تنہائی سے واضح ہوتی ہے، اور یہی معاملہ انسان کا بھی ہے۔ یوسف علیہ السلام کے لیے سارے دروازے بند ہیں، پھر بھی بند دروازے کی طرف دوڑ پڑتے تھے، اور خدا نے ایک ایک کر کے سارے دروازے کھول دیے۔ کبھی اگر لگے کہ تمہارے لیے بھی دروازے بند ہیں تو جان لو کہ تمہارا اور یوسف کا خدا ایک ہی ہے۔ آج کے دور میں لوگ اپناتے ایک تہذیب کو ہیں لیکن مزہ دوسری تہذیب کا لینا چاہتے ہیں۔ ماڈرن عورت پردہ نہیں کرتی اور چاہتی یہ ہے کہ اس کی طرف کوئی بری نظر نہ ڈالے۔ لوگ اپنی بیٹی کا رشتہ اسے دیتے ہیں جو محض امیر کبیر ہو، اور چاہتے ہیں نکاح پڑھوانے والا کوئی فقیر ہو۔ ساری زندگی حرام کمائی سے مال جمع کرتے ہیں اور پھر محل بنا کر لکھتے ہیں ھذا من فضل ربی۔ ماں باپ کو ستا کر جھاڑ پلا کر چپ کروا دیتے ہیں اور گاڑی پر لکھتے ہیں یہ سب میرے ماں باپ کی دعا ہے۔ تعلیم انگریزی حاصل کرنا چاہتے ہیں، نوکری یورپ کی کرنا چاہتے ہیں، سیر پیرس کی کرنا چاہتے ہیں، اور دیکھنا برج خلیفہ چاہتے ہیں، لیکن دفن جنت البقیع میں ہونا چاہتے ہیں۔ جو دل اللہ رب العزت کی ذات سے سکون اور اطمینان کے طلبگار ہوتے ہیں نا، وہ دل جلد سکون اور قرار پا جاتے ہیں، اور جو دل محض خاک کے پتلوں سے دلی وابستگی اور انسیت کو ہی واجب سکون سمجھیں، پھر ان دلوں کو ان کے جیسے ہی لوگوں کے حوالے کر دیا جاتا ہے کہ سکون پاؤ ان دنیا والوں سے اور رہو ان کے ہی طلبگار، تاکہ تمہیں پتہ چلے کہ اصل طلبگار کس کا ہونا ہے اور سکون کی بھی کس در سے مانگنی ہے۔ ذرا سوچو، جو انسان خود اپنے سکون کے لیے کسی دوسرے در کا متلاشی ہو، وہ انسان تمہیں کیسے سکون اور راحت پہنچا سکتا ہے؟ جو خود سے سانس لینے پر بھی قدرت نہیں رکھتا، وہ کسی کی سانسوں کی روانی کیسے ہو سکتا ہے؟ جو ہے ہی فانی، وہ بقا کے دعوے کیسے کر سکتا ہے؟ ہمیشہ ہر چیز ہر بات اللہ رب العزت کو بتاؤ، اس سے دوستوں کی طرح بات کرو۔ دل جب بھی تڑپنے لگے تو اس کی طرف بھاگ جاؤ، جب سب کچھ ناممکن لگے تب اس سے ممکن ہونے کی دعا کرو۔ جب ضبط کی حدوں کو توڑ کر اشک آنکھوں کے راستے رخسار پر بہنے لگی تو دونوں ہاتھ خلا میں اٹھاؤ اور التجا کرو۔ جب کبھی زندگی سے ہار جاؤ، جینے کی چاہت دم توڑ دے، تو آنکھیں بند کر کے اس کی موجودگی کو محسوس کرو، پھر ہاتھ دھڑکتے ہوئے دل پر رکھو۔ ان دھڑکنوں کی سرگوشیوں کا شور سنو، یوں لگے گا جیسے وہ اسی سینے میں موجود ہے، جیسے وہ ان دھڑکنوں میں لہو کی مانند دوڑ رہا ہے، جیسے وہ پوری روح پہ قابض ہے۔ پھر سکون بھی ملے گا، زندگی آنکھوں سے نظر آئے گی اور ہونٹوں سے مسکرائے گی۔ اسے محسوس کرنے میں اتنا سکون ہے تو سوچو جب وہ روبرو آئے گا تو کیا کیفیت ہوگی تمہاری۔ اللہ رب العزت کو سب کچھ معلوم ہے، وہ سب جاننے والا ہے۔ تمہیں لگتا ہے کہ جیسے تمہیں کوئی سمجھ نہیں سکتا، کوئی تمہاری تڑپ کو دیکھ نہیں سکتا، مگر اللہ رب العزت تمہیں دیکھتا بھی ہے، سمجھتا بھی ہے اور تمہاری تکلیف کو جانتا بھی ہے۔ وہ اس ہنسی سے واقف ہے جب تم نہ جانے کتنی سسکیوں کے بعد چہرے پر سجاتے ہو، اور وہ اس کربناک آہ سے بھی واقف ہے جو تم نہ جانے کتنے ضبط کے بعد اپنے اندر ہی دبا لیتے ہو۔ قرآن کریم میں فرمایا گیا ہے کہ اس پر ہر چیز نیا ہے، جو کچھ گزر چکا اور جو کچھ موجود ہے اور جو کچھ آنے والا ہے۔ تو پھر کیوں سوچتے ہو کہ تمہارے پاس کوئی دوست نہیں؟ تمہارا سب سے بہترین دوست اور ساتھی اللہ ہے۔